हैं, बादाम हम खा गए, मूंगफली हम खा गए, चलगोजे हम खा गए हैं, लेकिन कभी बादामों वाला नहीं याद आया है, कभी चलगोजों वाला नहीं याद आया, कभी मूंगफली वाला नहीं याद आया, कभी कभी। और हजरत शायद आप तो गौर नहीं करते, मैं बड़ा गौर करता हूँ यार। देखो तो सही अल्लाह की अपने बंदे से मोहब्बत है। सर्दियों का मेन्यू हो रहा है, गर्मियों का मेन्यू हो रहा है, और मेरा बंदा एक चीज खा खा के आकी ना जाए हैं, और बदलो भाई, सब्जियां बदल दो। क्या अब तो देखो ना साइंस कर रही है, क्या अब कद्दू सर्दियों में नहीं पैदा हो रहा है, सर्दियों में भी हो रहा है। लेकिन क्या है, ये अल्लाह की कुदरतें हैं। इसलिए लो लगाओ अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हमारा अंदाज क्या होना चाहिए, औ अंता मजनून, देखने वाला समझे ये तो दीवाना हो गया। मैं अब आपको सुनाया करता हूँ हजरत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाहि तआला, अब मुरीद हैं हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला, ठीक है जी। अब तो हजरत हमारे हालात ही बड़े अजीब हो गई। देखे ना, ये अजान हुई है तो ये तो चलो अल्लाह की एक रहमत है, दीन की बरकत। मैंने अहबाब को देखा, अजान हो रही होती है, लोग टेलीविजन का वॉल्यूम कम नहीं करते हजरत। हाँ, अजानें हो रही होती है, हमारी बीबियां सरों पे दुपट्टे नहीं लेती हैं हजरत के भाई अल्लाह के नाम का कदबो एहतराम करें, को अजान का कदबो एहतराम करें। हमारी बीबियां सरों पे दुपट्टे नहीं लेती हैं हजरत, अब इतने हम मॉडर्न हो गए हैं हजरत। ये हम इतनी दूर चले गए हैं। हाँ, ये भी दौर देखो, ये भी हमारा ही दौर है हजरत, ये भी हमारे ही बड़े थे। हाँ, ये लिखा है कि हजरत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाहि तआला अलैह क्या करते थे, आप अखरोट खरीद लिया करते थे रोजाना, काफी ज्यादा तादाद में, काफी ज्यादा मिकदार में अखरोट खरीद लिया करते थे। और फिर क्या करते थे, अखरोट खरीद के हजरत बाजार चले जाया करते थे, और वहां क्या करना, सारे बच्चों को इकट्ठा कर लेना, और इकट्ठा करके ऐलान क्या करना, जो जितनी बार अल्लाह कहेगा मैं उसको उतने अखरोट दूंगा। बच्चे इकट्ठे कर लेने, आप सब बच्चे जमा करने, फरमाना जो जितनी बार अल्लाह कहेगा मैं उतने अखरोट दूंगा। लिखा है बगदाद के बच्चों का मशगला बन गया, सारे इकट्ठे हो जाते थे, सारे अल्लाह अल्लाह करते जाते थे, हजरत अखरोट देते जाते थे हजरत हैं। आज हमारे हालात तो देखो हजरत, हम कहां निकल गए। सारा सारा दिन गुजर जाता है हजरत, हमारी जुबान से कभी अल्लाह नहीं निकला हजरत। सारा सारा दिन गुजर जाता है, कभी हमारी जुबान से हुजूर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम नहीं निकला हजरत। सारा सारा दिन गुजर जाता है। ये हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आप पीर हैं हजरत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाहि तआला अलैह। आपके लिए लिखा है कि जब हजरत का वक्त अखीर आया ना, जब हजरत के इंतकाल का वक्त आया और हजरत पे नज़ा की कैफियत तारी हुई, जान कुनी का आलम था, तो लिखा है हजरत ने आंखें बंद कर ली। तो हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि अगर आप किसी ऐसे शख्स के पास खड़े हैं जिसपे नज़ा की कैफियत तारी है, जो जान कुली के आलम में, उसे कलिमा तलकीन करो। एक और हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि उसके सामने बावाज़े बुलंद पढ़ो, हो सकता है तुम्हारे पढ़ने से वो भी पढ़ ले हजरत, ठीक है। तो ये बातें तो आमों की है ना, खास तो खास होती हैं। वो लिखा है कि हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पास भी को मेरे हार दा सियाना खलोता सी, मेरे हार दा सियाना है, उसने हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह को कलिमा तलकीन कर दिया। हजरत को अर्ज करता है, हुजूर को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा जवाब सुनना शायद का है। लिखे हजरत ने आंखें खोल दी और मुस्कुराकर कलमा तलकीन करने वाले को इरशाद फरमाया, ओए ओ याद भी तूने उसको ही कराया जो कभी भूला ही नहीं है। हाय हाय, याद भी तूने उसे ही कराया जो कभी भूला ही नहीं है। वो याद जरा जवाब, कितना याद किया होगा हजरत ने अल्लाह पाक को, है कितना याद किया होगा। जवाब सुनो, आपने फरमाया याद भी उसे ही करवाया जो कभी भूला ही नहीं है। इसलिए मेरे दोस्तों याद करो अपने अल्लाह को। हम जिस काम में लग गए हम ये नहीं करने आए। वो हम बचपन में एक नात सुना करते थे, अल्लाह करे हमारे नात खां फिर ये पढ़ना शुरू कर दे भाई। जो बुजुर्गों का कलाम होता है ना, वो कलाम भी बड़ा बुजुर्ग होता है। तेरा कलाम भी मरूंडे बेचना ने लिखना, तो कलाम भी फिर इंज ही होना है। बचपन में हम बड़ा सुना, बड़े बड़े मुस्तनद कलाम होते थे, उनसे बड़ा फायदा होता था। उनमें अकीदा भी था, उसमें फिक्र भी थी, उसमें सनाखानी भी थी। अब तो पता नहीं क्या पढ़ते हैं जी, मैं उत्थे गई, फिर मैं उत्थे गई, फिर मैं उत्थे गई, तो फिर मैं वापस आ गई हैं जी, उन्हें ही पढ़ते जी। तुम्हारे बचपन में क्या सुना करते थे हम, हाय हाय दिल याद नहीं बनाया है। भाई को बात तो पता लगी ना, दिल किस लिए बना है, याद के लिए। किन की याद के लिए, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की याद के लिए। और ये बात सिर्फ एक ने नहीं, आला हजरत ने भी कही है। आप फरमाते हैं, दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया है। वो भाई को बात तो पता लगे ना यार, ये है क्या है। तो क्या फरमाया,
دل یاد لئی بنایا ہے تعریف لئی زبان اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے ہے یہ سارا کچھ ہی ان کے لیے زبان ان کے لیے دل ان کے لیے ہے پھر یہ مضمون اعلیٰ حضرت نے بھی بیان کیا آپ فرماتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہے سارا کچھ ہی حضرت جی ان کے لیے ہے لیکن حضرت جی حقیقت سچ ہی ہے حضرت جی ہم بڑی دور نکل گئے ہیں حقیقت کہہ رہا ہوں یہ ماشاءاللہ ہماری مائیں بہنیں بھی بیٹھی ہیں یہ لکھا ہے کہ حضرت سیدہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ایک رات میں 1000 نوافل پڑھا کرتی تھی حضرت 1000 وہی ایمی منہ سے 1000 نکل گیا وہ بچوں کا کام ہے 1000 نوافل پڑھ دینا حضرت ہیں 10 50 85 95 100 ہیں ابھی بھی 900 باقی ہے حضرت کہنے کو ایمی منہ سے 1000 نکل گیا حضرت میں تو حباب سے کہتا ہوں ہمارا حال تو یہ ہے اگر آج آ کے کوئی مسئلہ پوچھتا ہے تو وہ بھی یہ میں آپ کو نمازیوں کا حال بتا رہا ہوں بے نمازیوں کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا میں آپ کو نمازیوں کا حال بتا رہا ہوں جو نمازی ہیں نا جو ہمارے بھائی نمازی ہیں جو ہماری بہنیں نمازی ہیں میں آپ کو ان کی بات سنا رہا ہوں بے نمازیوں کی تو بات ہی نہیں کر رہا جو نمازی ہیں وہ بھی آ کے مسئلہ پوچھتے ہیں ہمیں عشاء کے بارے میں عشاء کی نماز شارٹ کر کے پڑھنی ہو تو کس طرح پڑھیں گے پہلیاں 4 سنتاں بھی کھا جو بعد والے 2 نفل بھی کھا جو پھر بعد والے کھا جو جی اے چاٹ ہو گیا یہ میں آپ کو نمازیوں کی سنا رہا ہوں بے نمازیوں کی بھی بات ہی نہیں کر رہا میں ان کا بھی یہ حال ہے کہ وہ بھی آ کے پوچھتے ہیں کہ جی شاہ کی نماز شارٹ کر کے پڑھنی ہو تو کس طرح پڑھیں گے لیکن کیا لکھا ہے کہ سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رات میں 1000 نوافل پڑھا کرتی تھی ایک رات میں 1000 نوافل اور کہیں بھی یہ نہیں لکھا کہ جب رات ختم ہو جاتی ہے حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدائے فجر بلند کرتے تو کوئی ایسی بات نکلتی زبان مبارک سے اللہ مجھے بے ادبی سے بچائے اس میں کوئی تھکن کا اظہار ہوتا 1000 نوافل کو بچوں کا کھیل ہے نہیں یہی تواتر کے ساتھ کتابوں میں لکھا ہے کہ جب حضرت بلال صدائے فجر بلند کرتے تو سیدہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کرتی عرض کرتی ہو یا اللہ کوئی رات تو بنا جس دن فاطمہ کا سجدہ مکمل ہو جائے 1000 نوافل پڑھ لی ہیں لیکن پھر بھی کیا کہہ رہی ہیں اور یا اللہ کوئی رات تو ایسی بنا جس دن فاطمہ کا سجدہ مکمل ہو جائے اور کوئی رات تو اس طرح کی بنا دے جس دن فاطمہ تیری عبادت کے سارے شوق پورے کر لیں آج ہم کس طرف نکل کھڑے ہوئے ہیں آج ہماری زندگی میں سے نوافل نکل گئے آج ہماری زندگی میں سے تلاوت قرآن کریم نکل گئی آج ہماری زندگی میں سے ذکر الہی نکل گیا آج ہماری زندگی میں سے درود و سلام وہ کہاں گئی بھائی ہیں آج تو ہر بندے نے نہیں جی اور تسبیحاں تے بابیاں تے مائیاں لئی نے جی ہیں جوانی ہے یہ تے تسبیحاں شسبیاں پڑھنا مائیاں بابیاں دا کام ہے یہ ہمارا ذہن بن گیا حضرت نہیں اللہ بزرگ کیا کہتے ہیں در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری ہاں یہ بات یاد رکھنا انبیاء معصوم عن الخطا ہوتے ہیں انبیاء میں کوئی خطا نہیں ہوتی وہ معصوم ہوتے ہیں وہ پاک ہوتے ہیں یا توبہ کردن سے کیا مراد ہے توبہ کردن سے مراد یہ کہ جوانی میں اللہ سے لو لگانا یہ انبیاء کا شیوا ہے حضرت جی اور بھائی جو مول میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں حضرت جی حقیقت میں کہہ رہا ہوں میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں جو مول جوانی کی عبادت کا بڑھاپے کی عبادت تو پہنچ ہی نہیں سکتی اس کو جدو ریا ہی کھ نہیں تو پھر تصویر پھاڑ لڑی تو پھر مزہ تیرا نہ آیا کوئی گل دا لیکن وہ کریم ہے وہ پھر بھی قبول کرے گا لیکن حضرت جی مزہ تب ہے جوانی ہو جوش ہو جوبن ہو پھر بندہ اللہ اور اللہ کے رسول سے لو لگائے پھر مول ڈلتا ہے حضرت جی پھر مول وہ پنجابی میں کسی نے کہا تھا نا وہ بابے ہو رہی سن تے وہ دانے چبدے ہوں سن آپ کو پتا وہ پٹھان وہ چھلی بھونتے ہیں ریت میں ذرا سخت ہوتی ہے ہر بندے کا کام نہیں اس کو کھا جانا ذرا اس کے لیے ذرا دانت مضبوط چاہیے ذرا وہ بابے ہو رہی دانے چبدے ہوں سن ٹھیک ہے وقت گزر گیا منہ میں دانت ہی کوئی نہیں رہا وہ کسی نے لیا کے نا بابے ہور دانے دیتے بابا جی دانے چب لو نہیں پتر اسی چھڑ چھڑے نہیں کہندا بابا جی این تے نہ کو چھڑ چھڑے نے کو منہ چ دند ہی نہیں دے ہے جس کھیتی دا ککھ نہیں رہا نہ سکا نہ رہا پھر جا کے حضرت جی مسلح پڑھ لینا لیکن وہ کریم ہے وہ پھر بھی معاف کرے گا لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں خدا کی قسم اپنی زندگیاں ضائع نہ کرو جوانی میں لو لگاؤ اپنے رب اور رب کے رسول علیہ جوانی میں تسبیح پکڑو
जवानी में मुसल्ले से यारी लगाओ, जवानी में कुरान करीम खोलो, फिर देखो हजरत जी होता क्या है। देखो हाँ मैं कह ना जब अपनी जिंदगी ज़ाया न करो, हकीकत में कह रहा हूँ ये बड़ा औखा मामला है। और मैं कहता हूँ भाई सरजमीन पे तो सूफिया ने कर्म ही बड़ा कर दिया। हमें कुरान हदीस का मफहूम हमारी जुबान में बड़ा सादा सादा करके बता दिया। बोले शाह बोले तो क्या लिखते हैं, आप फरमाते हैं उठे अमलां दे होने ने नबेड़े, किसे नहीं तेरी जात पूछा। हैं जी मैं बट हाँ, मैं जट हाँ, मैं राई हाँ, मैं PTI दा, मैं नून लीग दा, हैं मैं MSc फिजिक्स की थी, मैं ये पढ़िया था। उन्होंने कहना जाओ पर कोल रख सारा कुछ, सानू सिर्फ एक गल का जवाब दे, मबूद है कि नहीं है, बाकी सानू ना सुना। तू PTI दा ही है, तू नून लीग दा ही है, तू बट ही है, तू जट ही है, तू गुजर ही है, तू राई ही है, सानू ना गल्लां सुना। कोई सिर्फ है दस मां कुन तकूल फी हक़ हाज़र रजुल, दस की कहना सहना कोई उत्थे अमलां दे होने ने नबेड़े, किसे नहीं तेरी जात पूछनी। हाँ जे किसी नूं अपनी ज्वैलरी का वहम है, किसी नूं अपने सोने का वहम है, किसी नूं अपने घर का वहम है, कोई ऐ समझदा कि शायद मेरे को कपड़े बड़े ब्रांड दे ने, हैं जी मेरा मोबाइल बड़ा कीमती है, सब इत्थे रह जाने।